अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके हाजिर हुई हूँ। कत्ल हो जाने वालों की रूहें जब तक इंतकाम न ले लें दुनिया में भटकती रहती हैं। बदबू का राज। मेरी बहुत अजीज़ दोस्त नसरीन घर ढूंढ रही थी। तकरीबन महीना भर तो हो ही चुका था। वो सारा अरसा निजी सोसाइटी में या इस इलाके के इर्द गिर्द घर ढूंढती रही, क्योंकि इसका ससुराल वहाँ से करीब था। मगर वहाँ किराए इतने ज़्यादा थे कि इसे अफोर्ड करना मुमकिन ना था। जहाँ किराए कम थे वो इलाका शहर से बहुत दूर था। 2-4 जगह मैंने भी कोशिश की, मगर वही मसला था कि किराए आसमान से बातें कर रहे थे। फिर काफ़ी अरसे तक मेरी इससे मुलाकात नहीं हो सकी। मैं कुछ ख़ानदान में शादी की वजह से मसरूफ़ हो गई। कई बार सोचा कि पहली फुर्सत में नसरीन से मिलूँगी। वो हालात की चक्की में पिसी हुई एक मजबूर औरत थी। उसके बावजूद इतनी खुश अखलाक, मिलनसार और खुद में मगन रहने वाली, हंसने हंसाने वाली थी कि बाज़ औक़ात मैं इसके बारे में सोचती थी कि वो इतनी बहुत से दुखों के बावजूद कैसे हंस लेती है। बहरहाल शादियों के बाद दावतों का चक्कर चल पड़ा। फिर मुझे लाहौर जाना पड़ गया। वापस आई तो पता चला कि नसरीन को घर मिल गया है। उसने घर पर मैसेज किया था कि मावी आए तो मेरे ससुराल से मेरा पता ले ले। अगले ही रोज़ मैं इसके ससुराल पहुंची। वहां से इसका एक बच्चा जो ताया के पास रहा करता था, उसे लेकर नसरीन के घर पहुंच गई। नसरीन मुझे देखते ही लिपट गई। शिकवे किए कि इतने अरसे तक इसकी खबर नहीं ली। मैं वजाहतें पेश करती रही। फिर अचानक मुझे एहसास हुआ कि नसरीन बहुत बदल गई है, बहुत ज़्यादा। इसके चेहरे पे हमेशा घमंडी रहने वाली जर्दी बड़ी पुरकशिश और सुर्खी में तब्दील हो चुकी है। इसकी सफ़ेद सफ़ेद वीरान उजाड़ आँखों में हर वक्त भरी रहने वाली वहशत का भी कहीं नामो निशान ना था, बल्कि मुझे तो इसकी आँखों में कुमकुमे जलते महसूस हो रहे थे। नसरीन, क्या तुम्हारे मियाँ आ गया है? मैंने अचानक पूछ लिया। तौबा करो, वो आने के लिए कब गया है? इसने हंसकर जवाब दिया। इसका रद्द अमल मेरे लिए खिलाफ तवक्को था। फिर क्या तुम जा रही हो? मुझे अब इसके चेहरे की सुर्खी और चमक का सबब जानने की ख्वाहिश थी। अरे वो बुलाएगा तो जाऊंगी ना। वो फिर कहका मार के हंस पड़ी। इसका जिक्र क्या है यार, ये तुम आज आते ही इसके पीछे क्यों पड़ गई? उस बेचारे को बचपन से किसी मेले में खोने का शौक़ था। अम्मा भाग थी, उन्होंने इसे घुमाने नहीं दिया। मैं बेवकूफ़ थी, सोचा इतना बड़ा हो के अब क्या खोएगा, मगर बचपन का शौक़ था ना। अमेरिका जाके खो गया। वह बड़ी शौक़ हो रही थी। फिर मैं इसके पास शाम तक रही। इसमें एक अजीब सा चुलबुलापन महसूस कर रही थी। आज वो हालात की चक्की में पिसी हुई कमज़ोर और लागर सी औरत नहीं थी। 6 बच्चों की माँ नहीं, बल्कि किसी माँ की छठी बच्ची लग रही थी। मैं उलझी सी रही। फिर लौट आई, मगर इसके अंदाज़ को, इसके पस मंज़र को फरामोश ना कर पाई। पहले मैं आपको नसरीन के बारे में कुछ बताती चलूँ। इसकी शादी इतनी छोटी उम्र में हो गई थी कि वो आज 6 बच्चों की माँ होकर भी लड़की ही लगती थी। जबकि वो आज 6 बच्चों की माँ होकर भी लड़की ही लगती थी, जबकि इसके 5 बच्चे जवान हैं। सिर्फ साल भर के वक्फे से पैदा होने वाले बच्चों ने इसका खून निचोड़ लिया था। जो खून उन बच्चों की पैदाइश ने जो निचोड़ा था वो इतना ज़्यादा नहीं था, बल्कि इसका खून निचोड़ने को तो इसका शौहर ही काफ़ी था, जो नौकरी की तलाश में छोटे छोटे बच्चे छोड़ के अमेरिका गया तो वहाँ के शहर ने इसे जकड़ लिया। बच्चे बड़े हो गए। ससुराल वालों ने इसका और इसके ससुराल वालों का बेपनाह साथ दिया। जेठ ने अपनी जिम्मेदारियां निभाई, मगर जब वो खुद बाल बच्चेदार हो गया तो नसरीन को नौकरी की फ़िक्र हुई। पढ़ी लिखी थी, बच्चे पढ़ रहे थे, एक अच्छे आदमी की कंपनी में नौकरी मिल गई। अपना और बच्चों का पेट पालने का आसरा हुआ। कुछ महरूमी कम हुई और बहुत सी महरूमियों ने सर उठाना शुरू कर दिया। उसने पहली बार अपने बारे में कुछ सोचा तो कुछ करने की पोजीशन में नहीं थी। अलबत्ता इतना हुआ कि अकेलापन के एहसास ने आँखों में परेशानियाँ, चेहरे और फिक्रों ने बालों में डेरा जमा लिया। बाल सफ़ेद होने लगे, चेहरे पे रूखापन फैल गया और आँखें वीरान हो गईं। फिर हालात और ख़ास तौर पे बच्चों की तालीम और तरबियत की फ़िक्र ने चेहरे पे जर्दी खंड की रख दी थी।
پھر بھی اس نے گھر کے بڑے خوش اسلوبی سے سنبھالا۔ کچھ سسرال والوں سے کھٹپٹ ہوئی تو فوراً ایک گھر لے کے الگ رہنے کے احساس نے جنم لیا۔ اس سے قبل تو ایسا سوچنے والے حالات ہی نہیں تھے، دل مسوٹ کے رہ جاتی تھی، مگر جب بیٹے جوان ہوئے تو لرزتی کانپتی ٹانگوں میں کھڑے ہونے کا حوصلہ اور مضبوطی بھی پیدا ہو گئی تھی۔ معاشی طور پر خود مختار ہوئی تو لہجے میں تیز اور آواز بلند ہو گئی، غصہ دلانے والی باتوں پہ غصہ کرنے اور دکھ دینے والی باتوں پہ چیخ چیخ کے رونا بھی آ گیا۔ اس سے کچھ آگے بڑھی تو منہ توڑ جواب دینے کا فن بھی آسان لگا، گویا اب اس نے زندگی کو بھرپور طریقے سے گزارنے کی پوری تیاری کر لی تھی۔ اس کے اس اعتماد نے اس کی پریشانیوں میں کچھ کمی کر دی، مگر پھر بھی وہ ایسا گھر لینے کی پوزیشن میں نہیں تھی جس کا کرایہ 40-50 ہزار ہو۔ اب جو گھر اسے ملا تھا وہ اندرون شہر میں تھا، اچھا بڑا گھر تھا، بناوٹ بھی اچھی تھی، 3 بیڈ روم تھے جن میں سے ایک بیڈ روم نسرین کا تھا۔ میں جب اس کے گھر گئی تو وہ اپنے بیڈ روم میں تھی۔ میں اندر داخل ہونے لگی کہ نامعلوم کیوں ٹھٹک کے رک گئی۔ اس نے مجھے اندر بلایا، میں کچھ دیر کو اندر بھی گئی، مگر ایک عجیب سی ناگوار بو نے مجھے بے چین کر دیا تھا۔ پھر نسرین مجھے لے کے ڈرائنگ روم میں چلی آئی۔ اس کا آج کا رویہ بڑا معنی خیز تھا۔ میرے دل میں عجیب سا خوف ڈر آیا، یہ سوچ کر کے ہی وحشت ہو رہی تھی کہ 6 بچوں کی ماں، عورت جس نے اپنی تمام جوانی سسرال کی خدمت کرتے، مصیبت اٹھاتے، پائی پائی کو ترستے گزار دی، وہ جوان لڑکیوں والی کسی سچویشن میں گرفتار ہو چکی ہے۔ جی ہاں، میں نے جو رنگ اس کے چہرے پر اور جو روشنی اس کی آنکھوں میں دیکھی تھی، وہ محبت کرنے والے، محبت کو قربان ہو جانے والوں یا کسی ایسی 16 برس کی لڑکی کے چہرے اور آنکھوں میں ہوتی ہے جس کے اندر کی خوبصورتی تبدیلی کسی مضبوط بدن، محبت بھری آنکھوں کا اظہار کرتے ہونٹوں اور سمٹ لینے والے بازوؤں کی صورت میں مجسم ہو۔ وہ میری عزیز ترین دوست تھی۔ مجھے یقین تھا کہ اگر اس نے کسی میں دلچسپی محسوس کی ہے تو وہ ضرور بتائے گی، اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اسے سختی سے سمجھاؤں گی، اسے احساس دلاؤں گی کہ وہ جوان بچوں کی موجودگی میں ایسا کرنا گویا عزت کو داؤ پہ لگانے کے مطابق ہے۔ وہ اگر سمجھ بوجھ کھو چکی ہے تو میں اسے سمجھاؤں گی کہ جو کچھ اسے آج سے 15-20 برس پہلے کرنا چاہیے تھا وہ آج کرے گی تو الزامات اسے جینے نہیں دیں گے۔ ہاں، اگر وہ یہ قدم اس وقت اٹھاتی جب بچے چھوٹے تھے، شوہر بھاگ چکا تھا، اسے پوچھتا بھی نہیں تھا، وہ دوسروں کے رحم و کرم پہ تھی، ہر نیا دن اس کے لیے نئی اور کڑی آزمائش لے کے آتا تھا، تب اگر وہ کسی کے سامنے ایک آنسو بھی بہاتی تو لوگ اس کی مدد کو کھڑے ہو جاتے، خود اس کی بہن بھائی اس کا ساتھ دیتے اور اسے اس عذاب سے چھڑوانے میں پوری مدد کرتے، مگر اب تو وہ کوئی بھی اس کا ساتھ نہیں دے گا۔ اس طرح وہ ایک غم اور پال لے گی۔ میں یہ فیصلہ کر کے مطمئن ہو گئی۔ مجھے خود پر اعتماد بھی تھا کہ وہ میری بات کبھی نہیں ٹالے گی، ضرور سوچے گی اور فیصلہ کرنے سے پہلے ہر پہلو کو سامنے رکھے گی۔ تب جوان اولاد اور ان کی نگاہوں میں سب کا احترام اسے عزت کے مقام سے گرنے نہیں دے گا۔ میں اگلے ہی روز پھر اس کے گھر صبح پہنچ گئی۔ وہ ابھی جاگی نہیں تھی۔ بڑی لڑکی چھوٹے بہن بھائیوں کو اسکول بھیج کر ماسی سے کام کروا رہی تھی۔ میرے پہنچتے ہی خوش ہو کر بولی، اچھا ہوا آنٹی آپ آ گئیں، امی کو اٹھائیں، ہم سے تو نہیں اٹھتی، کتنے دن ہو گئے ان کے کمرے کی صفائی ہوئے، ماسی آ کے چلی جاتی اور یہ سوتی رہتی ہیں۔ میں ہنس پڑی، مگر میری ہنسی کو اس وقت بریک لگ گیا جب ماسی نے بڑی ناگوار چپتی ہوئی آواز اور تیز لہجے میں کہا، دوستو کہانی ابھی جاری ہے، پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ۔